बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 9वीं जमात की उर्दू, इस्लामियात और इंग्लिश पंजाब बोर्ड के नोट्स पीडीएफ में ख़रीदने के लिए रब्ता करें। उर्दू और इस्लामियात के नोट्स हार्ड कॉपी में भी दस्तयाब हैं। घर बैठे ऑनलाइन ख़रीदे जा सकते हैं। व्हाट्सएप और मोबाइल नंबर 0321 2280 942, मुतबादल नंबर 0370 53 78 147। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने क्लास 9 इंग्लिश पंजाब बोर्ड के यूनिट 9 क्वालिटी एजुकेशन अ की टू सक्सेस के चौथे और पांचवें पैराग्राफ का तर्जुमा पेश करूंगा, और ये इस सिलसिले की चौथी वीडियो है, यानी चौथा हिस्सा है। अगर आप मेरी साबका वीडियोस जो मैंने इस किताब के बारे में बनाई हैं मुकम्मल तौर पर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक को विजिट करें। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं इस सबक के चौथे और पांचवें पैराग्राफ के रीडिंग करूंगा, इसके साथ साथ ट्रांसलेशन करूंगा, और इसके साथ साथ जो मुश्किल अल्फाज हैं उनके मीनिंग्स भी मैं आपको साथ में बताता जाऊंगा, ताकि आपको इन पैराग्राफ की ट्रांसलेशन भी याद हो जाए और इसके साथ साथ ये पैराग्राफ्स आपको अच्छे तरीके से समझ भी आ जाए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। पैराग्राफ नंबर 4 है, ह्यूमन कैपिटल रिफर्स टू द नॉलेज, स्किल्स एंड हेल्थ, यानी इंसानी सरमाए से मुराद वो इल्म, महारतें और सेहत है। ठीक है, ये जुमला बड़ा है तो मैंने इसको काट काट कर लिखा। ये मैं इसलिए ऐसा करता हूँ ताकि आपको याद करने में आसानी हो। ठीक है, अच्छा, जो मुश्किल अल्फाज है वो देख लें। ह्यूमन कैपिटल का मतलब होता है इंसानी सरमाया, और रिफर्स टू का वैसे तो मतलब होता है हवाला देना, लेकिन यहाँ इससे मुराद इसका मतलब है मुराद। ठीक है, नॉलेज यानी इल्म, स्किल्स का मतलब महारतें, और हेल्थ कहते हैं सेहत को। दैट इंडिविजुअल्स अक्यूमुलेट ओवर देयर लाइव्स, जो अफराद अपनी जिंदगी के दौरान जमा करते हैं। तो अब मुश्किल अल्फाज देख लें। इंडिविजुअल्स का मतलब होता है अफराद, और अक्यूमुलेट अक्यूमुलेट का मतलब होता है जमा करना, जमा करते हैं, और ओवर दियर लाइफ्स का मतलब होता है अपनी जिंदगी के दौरान। ठीक है, आगे है, विच इनेबल्स देम टू कंट्रीब्यूट इफेक्टिवली टू इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, जो उन्हें माशी नशो नुमा और तरक्की में मुअस्सर तरीके से हिस्सा डालने के काबिल बनाता है। अच्छा जी, अब इसमें जो मुश्किल अल्फाज हैं वो देख लें। इनेबल का मतलब होता है काबिल बनाता है, और कंट्रीब्यूट का मतलब होता है हिस्सा डालना, यहाँ इसका मतलब होगा हिस्सा डालना। इफेक्टिवली का मतलब होता है मुअस्सर तरीके से। इकोनॉमिक ग्रोथ का मतलब होता है माशी नशो नुमा, और डेवलपमेंट का मतलब होता है तरक्की। आगे है, क्वालिटी एजुकेशन इनहेंसेस ह्यूमन कैपिटल, मेयारी तालीम इंसानी सरमाए को बढ़ाती है। तो अल्फाज देख लें। क्वालिटी एजुकेशन यानी मेयारी तालीम, इनहेंसेस का मतलब होता है बढ़ाती है, ह्यूमन कैपिटल इंसानी सरमाया। अब ये भी बड़ा जुमला था, इसको मैंने काट कर लिखा ताकि आपको याद करने में आसानी हो। By ensuring individuals are equipped with the necessary competencies and capabilities to thrive in a rapidly evolving global economy, यानी ये यकीनी बनाते हुए कि अफराद तेज़ी से तरक्की करती हुई आलमी मईशत में आगे बढ़ने के लिए ज़रूरी काबिलियतों और सलाहियतों से आरास्ता हैं। तो मुश्किल अल्फाज देख लें। इंश्योरिंग का मतलब होता है यकीनी बनाना, यकीनी बनाते हुए। इंडिविजुअल्स यानी अफराद। उसके बाद है इक्विप्ड का मतलब होता है लेस होना या आरास्ता होना। नेसेसरी का मतलब होता है ज़रूरी। ठीक है, ज़रूरी। कॉम्पिटेंसीज का मतलब होता है काबिलियतें। कैपेबिलिटीज़ का मतलब होता है सलाहियतें। थ्राइव का मतलब होता है आगे बढ़ना, यहाँ थ्राइव का मतलब है आगे बढ़ना। फलना फूलना भी होता है, इसका मतलब फ़रोग पाना भी होता है। रेपिडली का मतलब होता है तेज़ी से। एवॉल्विंग का मतलब होता है तरक्की करती हुई। ग्लोबल इकोनॉमी का मतलब होता है आलमी मईशत। पैराग्राफ नंबर 5 है, क्वालिटी एजुकेशन एम्फेसाइजेस स्किल डेवलपमेंट,
یعنی معیاری تعلیم مہارت کی ترقی پر زور دیتی ہے. کوالٹی ایجوکیشن یعنی معیاری تعلیم، ایمفیسائزز کا مطلب ہوتا ہے زور دیتی ہے، اسکل ڈیولپمنٹ کا مطلب مہارت کی ترقی. انکلوڈنگ لٹریسی، نیومریسی، ڈیجیٹل لٹریسی اینڈ ووکیشنل اسکلز، جس میں خواندگی، حسابدانی، ڈیجیٹل خواندگی اور پیشہ ورانہ مہارتیں شامل ہیں. تو انکلوڈنگ کا مطلب شامل، بشمول یا شامل، اور لٹریسی کا مطلب ہوتا ہے خواندگی، لکھائی پڑھائی. نیومریسی کا مطلب ہوتا ہے حسابدانی، ڈیجیٹل لٹریسی کا مطلب ہے ڈیجیٹل خواندگی، اور ووکیشنل اسکلز کا مطلب ہوتا ہے پیشہ ورانہ مہارتیں. ووکیشنل مطلب پیشہ ورانہ اور اسکلز کہتے ہیں مہارتوں کو. اس کے بعد ہے، اب یہ بھی بڑا سا جملہ ہے، دیز اسکل سے شروع ہو رہا ہے تو کاٹ کاٹ کر لکھا ہے، یاد کرنے میں آسانی ہوگی انشاءاللہ آپ کو. دیز اسکلز آر کروشل فار انہینسنگ امپلائیبلٹی، یہ مہارتیں ملازمت کی قابلیت کو بڑھانے. اچھا، اب کچھ الفاظ دیکھ لیں اس کے اندر. اسکلز کا مطلب ہوتا ہے مہارتیں، اور انہینسنگ کا مطلب ہوتا ہے بڑھانے، امپلائیبلٹی کا مطلب ہوتا ہے ملازمت کی قابلیت. ٹھیک ہے، اور اب اس میں ایک لفظ ہے کروشل. کروشل کا مطلب ہوتا ہے بہت اہم. ٹھیک ہے، یہ آخر میں آ رہا ہے کیونکہ جملہ یہاں سے کنٹینیو ہے اور آخر تک ہے، تو اس کا مطلب میں نے آپ کو بتا دیا. کروشل کا مطلب ہے بہت اہم، یہ آگے آئے گا. اس کے بعد ہے سیکیورنگ بیٹر جابس، بہتر نوکریوں کو حاصل کرنے. تو سیکیور کا مطلب محفوظ بنانا بھی ہوتا ہے میرے خیال میں، لیکن سیکیور کا مطلب حاصل کرنا، یہاں اس کا مطلب ہوگا حاصل کرنا، بہتر نوکریوں کو حاصل کرنے. اینڈ پروموٹنگ اکنامک انڈیپینڈنس، اور معاشی خود مختاری کو فروغ دینے کے لیے بہت ضروری ہیں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں بہت ضروری لفظ آ رہا ہے، بہت ضروری بھی اور بہت اہم بھی ہو سکتا ہے. اچھا جی، اب اس کے اندر لفظ دیکھ لیں، جیسا کہ یہاں لکھو پروموٹنگ. پروموٹنگ کا مطلب ہوتا ہے فروغ دینا، پروموٹ فروغ دینا. اکنامک کا مطلب ہوتا ہے معاشی، اور انڈیپینڈنس کہتے ہیں خود مختاری کو. thereby reducing income inequality، جس کے نتیجے میں آمدنی کی عدم مساوات کم ہوتی ہے. عدم مساوات کا مطلب ہوتا ہے نا برابری. ٹھیک ہے، برابر نہ ہونا، نا انصافی بھی، آپ نا انصافی بھی کہہ سکتے ہیں اس کو، نا ہمواری وغیرہ اس طرح. اچھا، اب اس میں کچھ الفاظ دیکھ لیں، جیسا کہ یہاں لکھا ہوا ہے thereby، جس کا مطلب ہوتا ہے جس کے نتیجے میں. ٹھیک ہے، جس کے نتیجے میں، یہاں اس کا مطلب ہوگا. ریڈیوس کا مطلب ہوتا ہے کم کرنا، لیکن یہاں اس کا مطلب ہوگا کم ہوتی ہے جملے کے، یعنی کہ سیاق و سباق کو دیکھتے ہوئے یہ ٹرانسلیشن کی گئی ہے. انکم کہتے ہیں آمدنی کو، اور انیکوالٹی کہتے ہیں عدم مساوات کو. ٹھیک ہے، تو یہاں آ کر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں.